प्यारे नाजरीन, हम जब भी सदका और खैरात की कोशिश करते हैं तो फौरन हमारे जहन में यही सवाल आता है कि सदका देने का या सदका करने का सबसे बेहतरीन और अफजल तरीका कौन सा हो सकता है। हमारे जहन में ये ख्याल इसलिए आता है कि अव्वल तो हम सदका और खैरात बहुत ही कम करते हैं और फिर जब करते हैं तो हमारी कोशिश यही होती है कि ऐसे तरीके से करें कि फौरन अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो जाए। तो आम तौर से अपनी कमाई में से सदका करने का ख्याल इसलिए भी नहीं आता। हम ये सोचते हैं कि मेरी मेहनत की कमाई है, कैसे किसी के हाथ में दे दूं, या फिर ये कि मेरे पास तो खुद भी बहुत कम माल है तो मैं इसे दूसरों के लिए कैसे खर्च कर दूं, वगैरह वगैरह। प्यारे दोस्तों, आइए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका जान लीजिए कि सबसे बेहतर सदका कौन सा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो सदका सबसे बेहतरीन है कि जिसमें ये 4 निशानियां पाई जाती हों। यानी जब कोई शख्स सदका और खैरात कर रहा हो और उसमें 4 किस्म की सिफात पाई जाती हों तो समझ जाना चाहिए कि वो सदका बेहतरीन सदका है। सबसे अफजल सदका उस रकम का है जिसके बारे में तुम्हारे जहन में ये ख्याल हो कि अगर मैं ये माल किसी को नहीं देता तो इससे मजीद माल कमा सकता हूँ। यानी अगर मैंने ये रकम रोक ली और किसी को इस्तेमाल के लिए ना दी तो ऐसे मौके आएंगे कि इस माल को इस्तेमाल करके इससे मजीद रकम कमा लूंगा। तो जाहिर है कि उस माल से और उस रुपए से इंसान को ज्यादा मोहब्बत होती है और इंसान उस रकम को बचा कर रखने की कोशिश करता है। तो नाज़रीन किराम, सदका के अफजल होने की पहली निशानी तो ये है कि ऐसा माल अल्लाह की राह में खर्च करना जिसके बारे में गुमान हो कि अगर मैं इसे यूं अल्लाह की राह में खर्च ना करूं तो इससे मजीद माल कमा लूंगा। सदका के अफजल होने की दूसरी निशानी ये है कि ऐसा माल अल्लाह की राह में खर्च करना जिसके बारे में ये ख्याल हो कि अगर मैंने ये माल अल्लाह की राह में दे दिया तो मेरे खुद के हालात खराब हो जाएंगे। यानी ये रकम सदका करने से मेरे अपने हालात पस्त हो जाएंगे। तो जिस सदका में ये खतरा शामिल हो तो वो सदका इंसान के लिए बेहतरीन सदका है। पहली निशानी के माल ना दूं तो मजीद अमीर हो सकता हूँ, और दूसरी निशानी कि अगर ये माल किसी को दिया तो मेरे अपने हालात खराब हो सकते हैं। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तीसरी निशानी या तीसरी सिफ्त ये है कि जब इंसान सदका और खैरात कर रहा हो तो वो सेहतमंद, हट्टा कट्टा और जवानी के आलम में हो। वरना बाज औकात इंसान बुढ़ापे की हालत में खूब सदकात और खैरात शुरू करता है क्योंकि उसे ये पता चल जाता है कि अब आन करीब मैं इस दुनिया से जा रहा हूँ और अब ये पैसा मेरे काम नहीं आएगा। बीवी बच्चों से अनबन भी चल रही है, उनको महरूम करना है, लिहाजा ये फलाने मदरसे में दे दो और ये फलां मस्जिद को दे दो। हदीस मुबारका में सहीहन का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है और इसका मतलब है बिल्कुल जवान, हट्टा कट्टा और अभी खाने पीने की और अपनी जिंदगी को एंजॉय करने की उम्र है। और जान लीजिए कि ये अल्फाज किसी मौलवी और मुफ्ती के नहीं बल्कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाए हुए अल्फाज हैं। अल्लाह के सफीर जो इस दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज्जत का पैगाम लेकर हाजिर हुए थे तो उनके ये अल्फाज हैं। प्यारे दोस्तों, जवानी के आलम में किसी भी इंसान के लिए सदकात व खैरात करना इंतहाई मुश्किल और कठिन मरहला होता है, और आज के दौर में तो लोग बुढ़ापे में भी ऐसा नहीं करते जबकि उनके पांव कब्र में लटके होते हैं, लेकिन फिर भी यही कहते हैं कि मेरा पैसा, मेरा पैसा, मेरा पैसा। लेकिन जवानी में अल्लाह की राह में अपनी महबूब रकम खर्च करना और भी मुश्किल और कठिन काम है। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेहतरीन सदका करने की 4 शर्तें हैं या इसमें 4 सिफात हैं। चौथी शर्त के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान की तबीयत में बुखल हो यानी रुपया किसी को देने में जान निकल रही हो और ऐसा करने पर इंसान की तबीयत आमादा ही ना हो रही हो। बाज़ औक़ात इंसान में ये 4 सिफात होती हैं लेकिन वैसे ही उड़ाने का दिल कर रहा होता है। यानी मूड ऐसा होता है कि पैसा लुटाने का दिल करता है और वो लोगों को खिला देता है, लेकिन बाद में कहता है कि ये मैंने क्या किया। बाद में पछताता है कि मैंने लोगों को इतना क्यों खिला दिया कि मैं तो लोगों का मकरूज हो गया और उसने ऐसा जोश के आलम में कर दिया। तो फरमाया गया है कि जोशीली तबीयत भी ना हो बल्कि तबीयत में शदीद हिजान हो और अल्लाह की राह में रकम निकालते वक्त ऐसा लग रहा हो जैसे कोई खाल खींच रहा है, यानी कोई खाल उधेड़ रहा है, ऐसे कोई नोट उधेड़ रहा हो। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस सदके में ये 4 निशानियां, सिफात या शर्तें पाई जाती हैं वो सदका दुनिया का बेहतर तरीन और अफजल तरीन सदका है और उससे बेहतर कोई सदका नहीं है।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ، کس طرح کے صدقے میں سب سے زیادہ ثواب ہے؟ آپ نے فرمایا، اس صدقہ میں جسے تم صحت کے ساتھ بخل کے باوجود کرو، تمہیں ایک طرف تو فقیری کا ڈر ہو اور دوسری طرف مالدار بننے کی امید ہو، اور اس صدقہ و خیرات میں سستی نہیں ہونی چاہیے کہ جب جان حلق تک آ جائے تو اس وقت تم کہنے لگو کہ فلاں کے لیے اتنا اور فلاں کے لیے اتنا ہے، حالانکہ وہ تو فلاں کا ہو چکا۔ پیارے دوستو، ہم کس طرح سے صدقہ کرتے ہیں کہ ایک ایسا نوٹ دے رہے ہیں کہ جو ویسے ہی اضافی ہے اور اس میں کوئی کاروبار تو ہو نہیں سکتا، یا کسی مولوی صاحب نے ایسا وظیفہ بتایا کہ فلاں صدقہ دینے سے فلاں بلا گھر سے ٹل جائے گی، یا کبھی کسی مولوی صاحب کا بیان سنا تو جوش پیدا ہوا اور کچھ صدقہ کر دیا، یا گھر میں کوئی شخص بیمار ہے تو صدقہ کر دیا کہ وہ ٹھیک ہو جائے۔ تو جان لیجئے کہ عموماً ہم لوگ جو صدقہ کرتے ہیں تو اس میں ہمارا مقصود اللہ کو راضی کرنا تو ہوتا ہی نہیں، بلکہ بلائیں ٹالنا اور مصیبتوں سے چھٹکارا حاصل کرنا ہی ہمارا اصل مقصد ہوتا ہے۔ یہ مقصد بھی ٹھیک ہے کیونکہ صدقہ دینے سے بلائیں بھی ٹلتی ہیں، لیکن سب سے پہلا مقصد ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنے رب کو راضی کریں کہ اللہ ہم سے خوش ہو جائے اور آخرت کے عذاب کو دور کر دے۔ مقصد یہ ہونا چاہیے کہ میں آج کسی حاجت مند غریب کی حاجت پوری کر رہا ہوں تو اللہ کل قیامت کے دن میری حاجت پوری فرما دے، اور آپ حیران رہ جائیں گے یہ جان کر ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک کے مہینے میں سخاوت کے دریا بن جایا کرتے تھے، کیونکہ رمضان شریف کے مہینے میں جس طرح نماز، روزہ، تراویح اور قیام اللیل عبادت ہے، اسی طرح صدقہ و خیرات بھی ایک مستقل عبادت ہے جس کا رمضان المبارک کے مہینے میں اجر و ثواب کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ پیارے ناظرین، آئیے اب اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کے مزید کچھ فائدے جانتے ہیں۔ حدیث میں ہے کہ صدقہ مال میں کمی نہیں کرتا اور معاف کر دینے سے اللہ تعالیٰ اس کی عزت مزید بڑھا دیتا ہے، اور جو آدمی اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے بلندیوں سے نوازتا ہے۔ ایک حدیث قدسی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے ابن آدم خرچ کر، تجھ پر خرچ کیا جائے گا۔ حدیث مبارکہ ہے کہ کوئی دن ایسا نہیں جاتا جب بندے صبح کو اٹھتے ہوں تو دو فرشتے آسمان سے نہ اترتے ہوں۔ ایک فرشتہ تو یہ کہتا ہے کہ اے اللہ، خرچ کرنے والے کو اس کا بدلہ دے، اور دوسرا کہتا ہے کہ اے اللہ، روک کر رکھنے والے کے مال کو ہلاک فرما۔ حدیث مبارکہ ہے، کیا اللہ نے تمہارے لیے ایسی چیزیں نہیں بنائی کہ تم ان کا صدقہ کرو؟ بے شک ہر سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے، ہر اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے، ہر الحمدللہ کہنا صدقہ ہے، اور ہر لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ۔ پیارے دوستو، حدیث مبارکہ ہے کہ اگر کسی شخص نے ایک بالشت بھر زمین بھی ظلم سے لے لی تو 7 زمینوں کا توق اس کی گردن میں ڈالا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کھجور برابر حلال کمائی میں سے صدقہ کرے اور جان لینا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ صرف مال حلال قبول کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اپنے داہنے ہاتھ سے قبول کرتا ہے، اور پھر اس صدقہ کو صدقہ دینے والے کے لیے اس طرح پروان چڑھاتا ہے جیسے تم میں سے کوئی شخص اپنے گھوڑے کے بچے کو پالتا ہے، یہاں تک کہ وہ صدقہ یا اس کا ثواب پہاڑ کی مانند ہو جاتا ہے۔ ایک اور حدیث ہے، آگ سے بچو، خواہ کھجور کا ایک ٹکڑا دے کر ہی صحیح۔ پیارے دوستو، ان تمام احادیث سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات سے صدقہ کرنے کی اہمیت اور صدقہ دینے کا بہترین طریقہ ثابت ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی اور ایمان کی حالت میں اپنی زندگیاں گزارنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔